बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमनाई बुर्ज चौसा। जमनाइज, आप लोगों के लिए सितंबर का महीना कैसा रहेगा इस पर हम बात करें। तो जमनाइज, यह महीना आप लोगों के दिलो दिमाग दोनों को एक दफ़ा झंझोड़ के रखेगा। यह कहीं ना कहीं आप लोगों को एक इम्तहान की तरह भी लेकर जाएगा। लेकिन अच्छी बात यह है कि आपकी कम्युनिकेशन, आपकी प्लानिंग के अंदर क्लैरिटी आएगी। दूसरी तरफ इमोशनली आपको कुछ शॉक भी लगेंगे, आप हैरान भी रह सकते हैं, क्योंकि इस महीने में दो ग्रहण भी हैं, चांद ग्रहण और सूरज ग्रहण भी है। तो आपके सामने कुछ नए ऐसे राज भी खुलने वाले हैं जिनको शायद आपने पहले कभी नोटिस ना किया हो। तो कुछ नई चीजें, बिल्कुल अनोखी चीजें, नए तजुर्बात, नए लोग, नया माहौल आप महसूस करेंगे। तो ये जो सितंबर का आगाज है, ये आप लोगों के करियर या लॉन्ग टर्म जो आपके प्रोजेक्ट्स हैं, वो चाहे आपकी शादीशुदा ज़िंदगी है, आपका घर है, घर का माहौल है, या आपकी कोई जॉब या कारोबार है, या कोई ऐसी जिम्मेदारी जिसको आपने एक लंबे अरसे तक साथ साथ लेके चलना है, वो कोई भी है। आप अपने अपने हिसाब से अपनी अपनी सूरत हाल के मुताबिक देख सकते हैं कि कौन से ऐसे काम हैं जिनको आपने मुसलसल करते ही रहना है और करते ही चले जाना है। ये जो सितंबर का आगाज है, वहां पर कुछ जिम्मेदारियां बढ़ जाएंगी। जो भी आप काम कर रहे हैं उनके अंदर जिम्मेदारियां बढ़ेंगी। आप लोगों को अब पहले से ज्यादा डिसिप्लिन्ड रहना होगा। अब जितना डिसिप्लिन्ड रहेंगे आपके मामलात उतने अच्छे होंगे। 7 सितंबर को अगर हम देखें, जो कि एक बड़ा वाकया है, ग्रहण है, लोनर एक्लिप्स हो रहा है, तो करियर बिल्ड के लिए ये एक अच्छा टाइम है। अगर आप किसी नई जॉब या करियर को अपनाना चाहते हैं तो उसके लिए ये एक अच्छी कोशिश होगी। आगे बढ़ने के लिए अच्छे मौके आप लोगों को मिलेंगे। 21 सितंबर को फिर सोलर एक्लिप्स है, तो उस वजह से आप लोग अपनी फैमिली पर ज़्यादा तवज्जो देना शुरू कर देंगे। आपकी अपने घर, अपने जो रिश्ते हैं उनको जोड़ने की तरफ आपकी तवज्जो ज़्यादा हो जाएगी। तो जमनाइज, सितंबर का महीना करियर और आपकी डोमेस्टिक लाइफ, इन दो जगहों पे कुछ बड़े फैसले लेने का वक्त होगा और कुछ बड़ी तब्दीलियों का वक्त भी हो सकता है। कुछ जमनाइज को शहर तब्दील करना पड़ सकता है, जगह तब्दील करनी पड़ सकती है, और फिर घरदारी, इन पर आप लोगों की तवज्जो ज़्यादा हो जाएगी। करियर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ेंगी और जो घरेलू खवातीन हैं उनके अंदर घर की जिम्मेदारियां बढ़ेंगी। तो ओवरऑल जहां जहां भी आपके पास कोई जिम्मेदारी है तो उस जिम्मेदारी का बोझ बढ़ सकता है, भाग दौड़ ज़्यादा करना पड़ सकती है, नए सिरे से कुछ चीज़ों को बिल्ड करना पड़ सकता है। कोई प्रोजेक्ट अगर पुराना भी चल रहा है तो उसको आपने रिव्यू करना है, उसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें ठीक होने वाली हैं, बेहतर होने वाली हैं, उनको बेहतर करने की तरफ भी आपकी तवज्जो जाएगी और उनको बेहतर भी करने की कोशिश करेंगे। प्रोफेशनल लाइफ में 7 सितंबर के बाद एक यूं कह लें कि क्लाइमैक्स भी आएगा। ये दिन खास तौर पर 7, 8, 9 ये आपके जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, चाहे वो जॉब है, कारोबार है, या आपकी घरेलू ज़िंदगी है, जो घरेलू खवातीन हैं उनकी अगर हम बात करें, अब खवातीन के पास भी घर के अंदर बहुत काम होते हैं, बहुत बड़ी जिम्मेदारियां लेके चल रही होती हैं। तो उनकी अगर हम बात करें तो उनके लिए भी ये एक क्लाइमैक्स का टाइम होगा, अरूज का टाइम होगा। अरूज मतलब जिम्मेदारियां बढ़ जाएंगी। इसके साथ साथ तो कुछ लोगों के लिए यूं भी हो सकता है कि आपका एक पुराना लाइफ पैटर्न जिस पर आपने अब तक जिंदगी गुजारी है, हो सकता है कि वो लाइफ पैटर्न अब बदल जाए, कुछ नया हो जाए, कोई नया आगाज हो जाए, कोई नई तब्दीली हो जाए। घर की तब्दीली हो सकती है, फैमिली के अंदर कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ेगी, प्रॉपर्टी के हवाले से कुछ मामलात आ सकते हैं, गाड़ी के अंदर कुछ आप चेंजेस कर सकते हैं, या नई गाड़ी खरीदने का सोचेंगे या नई गाड़ी खरीद सकते हैं। इसके अलावा देखिए कि आप अपने घर को कुछ सजा सकते हैं, रेनोवेट कर सकते हैं। तो घर के अंदर कुछ बड़ी तब्दीलियां भी होंगी। जहां रिश्तों के अंदर बड़ी तब्दीलियां होंगी, वहीं घर के अंदर भी बड़ी तब्दीलियां होंगी। घर को आप नए सिरे से नई लुक दे सकते हैं
اس کو نئے طریقے سے ڈیزائن کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جیسے میں نے پہلے بتایا کہ یہ وقت سفر کے لیے بھی اچھا ہے۔ اگر آپ ایک لمبے ٹائم سے سفر کا سوچ رہے ہیں، ری لوکیٹ ہونا چاہتے ہیں کسی دوسرے شہر میں یا پھر ایون کسی دوسرے ملک میں بھی جانا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے بھی یہ ٹائم اچھا رہے گا۔ اگر آپ کریئر میں سٹک ہو گئے تھے تو اب یہ جو ایکلپس ہے یہ آپ کو ایک نئی ڈائریکشن دے گا، ایک نئی سمت آپ کے سامنے کھول جائے گی۔ ہاں، پیسوں کے معاملے میں آپ لوگوں نے مہینے کے آغاز میں ہی خاص طور پر 4 سپٹمبر کو آپ لوگوں نے کچھ بڑے اخراجات نہیں کرنے، اور خاص طور پر سنی سنائی باتوں میں آ کر آپ نے کچھ بڑے اخراجات نہیں کرنے۔ یہ اخراجات آپ لوگوں کو پریشان کر سکتے ہیں، تو پیسہ بچانے کی آپ نے کوشش بھی کرنی ہے۔ اگر آپ گھر بیچتے ہیں یا گھر خریدتے ہیں تو اس کے لیے بھی یہ ٹائم اچھا رہے گا، آپ لوگوں کو اچھی ڈیلز مل جائیں گی، اچھے پیسے بنا سکیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا اپنے کسی فیملی ممبر کے ساتھ یا جو آپ کے گھر میں رہنے والے لوگ ہیں ان میں سے کسی کے ساتھ کوئی تعلق خراب ہو گیا تھا تو وہ بگڑے تعلقات بھی اب ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو اوورآل یہ چیزوں کو ٹھیک کرنے کا وقت ہے، چیزوں کو بہتر بنانے کا وقت ہے۔ اور درمیانی دنوں میں 14، 15، 16، 17 سپٹمبر کے جو دن ہوں گے، ان دنوں میں آپ لوگ بہت رومانٹک بھی رہیں گے، اپنے رشتوں کی بہت زیادہ کیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کو گفٹ بھی مل سکتے ہیں یا آپ کسی دوسرے کو گفٹ دے سکتے ہیں۔ اگر آپ سنگل ہیں تو اس ڈیوریشن میں آپ لوگوں کی ذات کے اندر بڑی کشش رہے گی، کوئی دوسرا آپ کو پرپوز کر سکتا ہے یا پھر ایون آپ بھی کسی کو پرپوز کر سکتے ہیں، تو آپ لوگوں کو محبتیں ملیں گی، محبتیں وصول کریں گے۔ 24 سپٹمبر کو آپ لوگ کچھ زیادہ ایموشنل بھی ہو سکتے ہیں، تو جو قریبی رشتے ہیں جن کی آپ بہت زیادہ کیئر کرتے ہیں وہاں پر کچھ مس انڈرسٹینڈنگز یا پھر کچھ ایگو کلیشز بھی ہو سکتے ہیں، یا پھر کچھ پوزیسونیس یا جیلسی جیسا سین بھی بن سکتا ہے، یا پھر کچھ معاملات میں یوں بھی ہو سکتا ہے کہ پاور سٹرگل ہو سکتا ہے کہ میری بات مانی جائے۔ تو کچھ ایسی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہو سکتی ہیں، تو اس میں آپ لوگوں نے تھوڑا یوں کہہ لیں کہ چیزوں کو نظر انداز ہی کرنا چاہیے۔ نظر انداز کریں گے تو معاملات بہتر رہیں گے، ورنہ کوئی چھوٹی سی بات بھی کسی بڑی لڑائی میں بدل سکتی ہے۔ تو اس لیے چھوٹی چھوٹی باتوں کو آپ نے نظر انداز کرنا ہے۔ اپنے سونے جاگنے کے اوقات آپ نے ٹھیک رکھنے ہیں، کیونکہ نیند ڈسٹرب ہو سکتی ہے، معدے کے حوالے سے کچھ مسائل رہ سکتے ہیں۔ تو کھانے پینے میں بھی آپ نے محتاط رہنا ہے، کیونکہ بہت زیادہ امکان ہے کہ آپ کی جگہ تبدیل ہو۔ تو اگر آپ شہر تبدیل کرتے ہیں یا ملک تبدیل کرتے ہیں تو کھانے پینے میں کچھ بد احتیاطی یا کچھ جگہ تبدیل ہونے کی وجہ سے بھی معدہ خراب ہو سکتا ہے، یا پھر کچھ معاملات میں کچھ نیگیٹو سوچیں یا سٹریس جیسا معاملہ بھی ہو سکتا ہے، یا کچھ باتیں آپ کی طبیعت کے اگر خلاف ہوں تو وہ آپ کو تھوڑا پریشان بھی کر سکتی ہیں۔ تو اوورآل اگر اس مہینے کو دیکھیں تو اس مہینے میں کریئر میں رسپانسبلٹیز بڑھیں گی لیکن کلیئرٹی بھی ملے گی۔ فائنانسز کو اگر ہم دیکھیں تو اوور سپینڈنگ ہوگی، اخراجات بڑھیں گے، تو آپ لوگوں نے پیشنس رکھنا ہے۔ اور اگر ہم ایکلپس کو دیکھیں یعنی گرہنوں کو دیکھیں، کیونکہ اس مہینے 2 گرہن بھی ہیں، تو آپ نے اپنے گھریلو معاملات جو ہیں، جو آپ کے گھر کے فیصلے ہیں، وہ آپ کی زندگی کو ایک نیا رخ بھی دیں گے۔ اور رومانٹک لائف اوورآل بہت اچھی رہے گی، بس آپ نے ایگو ایشوز سے بچنا ہے۔ اوورآل معاملات آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ ایک نئی ڈائریکشن میں چلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ویسے یہ نئی چیزیں، نئے معاملات تو تمام زوڈیک سائنس کے لیے ہی رہیں گے، لیکن فرق رہیں گے کہ کچھ کے لیے کسی ایک سیکٹر میں اور کسی کے لیے کسی دوسرے سیکٹر میں چیزیں بدلیں گی، لیکن بدلاؤ ضرور آئے گا۔ اب دیکھیے، یہ ایک جنرل ریڈنگ ہے، ضروری نہیں کہ سب کے لیے 100% چیزیں میچ بھی ہوں، کیونکہ ہر پلینٹ کی اپنی ایک انرجی ہوتی ہے۔ جب بھی کوئی سیارہ اپنی پوزیشن چینج کرتا ہے یا کسی طرح کا کوئی ٹرانزٹ ہوتا ہے، کسی کنجنکشن میں جاتا ہے، تو اس کی انرجیز میں فرق آ جاتا ہے۔ تو یہ بھی دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ کے اپنے ذائچے میں سیاروں کی پوزیشن کیا ہے اور جو کرنٹ پلینٹری پوزیشن ہے وہ آپ پر کیسی اثر انداز ہوتی ہے۔ تو اوورآل اگر ہم دیکھیں تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ ایک بہت پروڈکٹیو وقت ہے۔ اور اگر اس کے باوجود آپ کی زندگی سے مسائل ختم نہیں ہو رہے، مسلسل آپ
किसी ना किसी उलझन में फंसे हुए हैं तो आपको अपनी पर्सनल रीडिंग्स लेना चाहिए। उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, आप हमें राब्ता कर सकते हैं। उसके लिए आप फीस पे करेंगे, अपनी बर्थ डिटेल्स शेयर करेंगे और हम आपको आपकी डिटेल्स रीडिंग दे देंगे। और जाते जाते आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिएगा। खुश रहें, खुशियाँ बांटते रहिए। अल्लाह आपको बहुत खुश रखे, किसी का मोहताज ना करे, सलामत रहें। और जिस काम के लिए आप दुआएं कर रहे हैं, जिस काम के लिए आप मेहनत कर रहे हैं, अल्लाह आपको आपकी मेहनत का फल दे, खुशियाँ दे, खुशहालियाँ दे। मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा। बहुत खुश रहें। अल्लाह हाफिज़।